तो लिहाजा मैं ये कहता हूँ तो इनकार नहीं कर सकते। इतना शलोम एवरीवन, बारूक हाशिम आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। हम सीख रहे हैं आखिरी योबली यानी लास्ट योबली। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप लोगों ने वीडियो को स्किप नहीं करना, इस मौजू को लाजमी सुनना है। और साथ साथ आपको ये भी बताता चला जाऊं कि 4 जून बरोज़ एतवार जो है ईद शवाऊत है यानी ईद पेंतिकोस्त है। सो आप सब लोग अपने आप को ईद पेंतिकोस्त के लिए तैयार करें। जो लोग बिब्लिकल कैलेंडर को कबूल कर रहे हैं या मान रहे हैं, वो जहाँ जहाँ भी हैं पाकिस्तान में, आने वाले एतवार में वो खुदावंद की ईद के लिए तैयार हों और ईद की इबादत अपने घरों में लाज़िम कीजिएगा और खुदा के मुकर्रर वक़ात की ताज़ीम कीजिएगा, इज़्ज़त कीजिएगा। हालेलुया। बारूक हाशिम जी। तो हम आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को मज़ीद आखिरी योबली के मुतालिक बताते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि हमारे पास जो है तकरीबन 52 साल हैं, ये बल्कि ये 51 ही रह जाते हैं, क्योंकि ये एक साल तो खत्म होने वाला है और 2024 और 25 के दरमियान जो है वो आखिरी योबली जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। यानी कलीसिया के पास अब सिर्फ और सिर्फ 50 साल रह जाएंगे 2025 और 24 के दरमियान। तो बहुत सारे लोग हमसे हो सकता है ये भी क्वेश्चन करें कि बहुत सारे स्कॉलर्स आए, बहुत सारे उलमा आए जिन्होंने ये दावे किए कि जी 2012 में दुनिया तबाह हो जाएगी, 2024 में हो जाएगी, फलानी तारीख को हो जाएगी, फलानी को हो जाएगी। तो उनके दावे झूठे निकले तो आपका ये दावा कैसे सच्चा साबित होगा? आप भी तो ऐसे ही पानी में बातें कर रहे हैं, पानी मारी बातें कर रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि हमारी जो बुनियाद है वो बाइबल का कैलेंडर है। इस गुफ्तगू की जो बुनियाद है वो बाइबल का कैलेंडर है। बाइबल मुकद्दस और मुकद्दसीन की तहरीरें ये कहती हैं कि जो दुनिया की टाइमलाइन है वो बेसिकली 6000 साल है और 7वां 1000 साल दौर जो है वो 1000 साल बादशाही है। यहाँ मैं आपको ये हरगिज नहीं कह रहा कि जो दुनिया है वो खत्म हो जाएगी और पता नहीं दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी। मैं यहाँ आपको ये कह रहा हूँ कि 6000 साल का इख्तिताम होने पर मसाया की आमद बादलों पर होगी 1000 साल बादशाहत के लिए। ठीक है जी, 1000 साल बादशाहत के लिए, जिसमें सिर्फ ईमानदारों को दाखिल किया जाएगा। और उसके लिए आपको रूहानी और जिस्मानी एतबार से तैयार होना पड़ेगा। और तैयारी के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा, ये आपने खुद अपने आप को पूछना है। आप अपने आप से पूछें कि क्या आपने तौबा की है, क्या आप में से किसी ने बपतिस्मा लिया है, क्या आपने यहोवा खुदा के कैलेंडर को, हकीकी कैलेंडर को कबूल किया है, या आप आज भी फेक कैलेंडर पर या बुत प्रस्ताना कैलेंडर पर खुदावन की ईदें मनाते हैं या दुनियावी त्यौहार मनाते हैं, या आपने जो है वो खुदावन के त्यौहार मनाते ही नहीं है या मनाना ही शुरू नहीं किया। तो अगर आपके अंदर ये सारी चीजें हैं तो आप इनको खत्म करें और खुदा के कलाम पर आएं। जो नहीं किया अभी तक वो करना शुरू करें जो बाइबल में लिखा हुआ है। तो क्या आपने अपना खतना कराया? अगर नहीं कराया तो लाजमी कराएं। क्या आप तैयार हैं ताकि यहोशुआ की बादशाही में दाखिल हो सके? क्या आपका दिल आपको बेइल्जाम ठहराता है? क्या आपने अपने घर में दुआ और रोजा शुरू किया है? और अगर नहीं किया तो यकीन करें ये शुरू कर दें, बाकी कामों के लिए यहोवा पाक खुदा आपको खुद ब खुद तैयार करना शुरू कर देगा। क्या आप तौरा की इज्जत करते हैं? इज्जत से मुराद मैं ये सिर्फ नहीं कह रहा कि आप उसे चूमते हैं, माथे पर लगाते हैं, ये नहीं सिर्फ मैं कह रहा। मेरे कहने का मतलब है कि क्या आप उस पर अमल करने के लिए कमर बस्ता हैं? क्या आप तैयार हैं? तो क्या आप हर वक्त यूद है वाव है में यानी यहोवा पाक खुदा में पाबस्त हैं? क्या आप अपने आप को यहोवा के साथ मुंसलिक रखते हैं? कहीं गुनाह ने आप पर गलबा तो नहीं पा लिया? अब कहीं आप शराब, नशा, हरामकारी, ज़नाहकारी के जैसे गुनाहों में मुलव्वस तो नहीं है? और अगर आप में से कोई ऐसा है तो यकीन करें, तौबा करें। बाइबल में लिखा है अगर सादक गिरता है तो खुदा उसे उठा खड़ा करता है। अगर आप कहीं भटक गए हैं, कहीं आप गिर चुके हैं, तो मैं आपको सलाह देता हूं कि अभी उठें और तौबा करें और खुदा के हुजूर दोबारा बहाल हो। खुदा को पुकारें, वो आपकी मदद करने के लिए आपके पास होगा, आपको बहाल करेगा। खुदा हर तरह के गुनाह माफ करने के लिए तैयार है। सिर्फ आपको उसके पास आना है और वापस तौरा पर बहाल होना है और तौरा पर जो है चलने के लिए अपने आप को रेडी करना है। तो एक बात याद रखें कि 50 साल के बाद 1000 साल बादशाही शुरू होने वाली है, या 51 कह लें या 52 जो है वो साल कह लें। सो लिहाजा इसको जरा तफसील से देखते हैं और आपको बताते हैं
کہ کس طرح سے یہ 7,000 سالہ ہفتہ جو ہے یا اس کا جو چارٹ ہے وہ بائبل میں کس طرح موجود ہے یا دیگر کتب میں کس طرح سے موجود ہے۔ جب آپ دوسرا پطرس اس کا 3 باب آیت نمبر 8 دیکھتے ہیں تو جناب پطرس یوں فرماتے ہیں، اے عزیزو یہ خاص بات تم پر پوشیدہ نہ رہے کہ خداوند کے نزدیک ایک دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس ایک دن کے برابر۔ اسی طرح زبور 90 آیت نمبر 4 میں بھی یوں لکھا ہے، کیونکہ تیری نظر میں 1000 برس ایسے ہیں جیسے کل کا دن جو گزر گیا اور جیسے رات کا پہر خدا کی نظر میں 1000 برس جو ہے وہ ایک دن ہے۔ میں نے جیسا کہ پچھلی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ جس طرح سے ہمارے 6 دن ہیں اور ہم 6 دن کام کاج کرتے ہیں اور 7واں دن جو ہوتا ہے، اسی طرح خدا کے حضور میں 6000 سال جو ہیں وہ دنیا کے لیے ٹائم لائن ہے، ایک حد ہے، اس میں دنیا چلے گی اور دنیا کے سارے کام کا اختتام 6000 سال کے اندر اندر ہونا ہے۔ جیسے ہی 7واں 1000 سال شروع ہوگا تو وہ سبت ہوگا، وہ 1000 سالہ بادشاہی ہوگی جس میں یہوہ پاک خدا جو ہے وہ بادشاہی شروع کر دے گا۔ اس میں آپ کے پاس صرف اور صرف 52 سال رہ گئے، تقریباً 52 سال، اور جیسے یوبلی شروع ہو جائے گا تو پھر 50 سال ہے آپ کے پاس۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اچھا جی، تالمود میں 6000 سال جو ہیں وہ اس کے بارے میں تعلیمات دی گئی، اس کے بارے میں متعدد تحریریں موجود ہیں، جس کے بعد مسیح کا جو 1000 سالہ بادشاہی کا دور ہوگا وہ 1000 سالہ دور ہوگا۔ یہ تالمود میں لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تالمود میں بہت سارے ریفرنس موجود ہیں۔ برناباس کی کتاب نے بیان کیا کہ کس طرح سے 6+1 جو ہے وہ اس کا ایک ہفتہ ہے جو کہ 7000 سالہ وقت پر سمجھ لیں کہ وہ محیط ہے، اور 7ویں 1000 سالہ دور میں مسیح کی واپسی کی نشاندہی برناباس کی کتاب کرتی ہے۔ اس کے لیے دیکھیں برناباس 15 باب آیت نمبر 3 تا 9۔ یہ تصویر پطرس کے اس بیان کے مطابق ہے جہاں لکھا ہے، جیسے کہ میں نے پہلے پڑھا ہے، کہ 1000 سال ایک دن کے برابر ہے۔ نمبر 2، 1000 سالہ بادشاہت کی پیشن گوئی زمین پر مسیح کے دور حکومت کے 1000 سال اور 7000 سال کی مدت کے اندر ہے، ٹھیک ہے جی۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 20 باب آیت نمبر 4 پڑھ رہا ہوں، یہاں لکھا ہے، پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا جن کے سر یسوع کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبب سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس حیوان کی پرستش کی تھی، نہ اس کے بت کی، اور نہ اس کی چھاپ اپنے ماتھے اور ہاتھوں پر لی تھی۔ وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے۔ یاد رہے کہ اس بادشاہی میں خداوند کی عیدیں منائی جائیں گی، خداوند کے تہوار منائے جائیں گے، جیسا کہ زکریا 14 باب میں اس کی آیت نمبر 16 اور 17 میں لکھا ہے۔ یہاں لکھا ہے، اور یروشلم سے لڑنے والی قوموں میں سے جو بچ رہیں گے سال بسال بادشاہ رب الفاظ کو سجدہ کرنے اور عید خیام منانے کو آئیں گے، اور دنیا کے ان تمام قبائل پر جو بادشاہ رب الفاظ کے حضور سجدہ کرنے کو یروشلم میں نہ آئیں گے، می نہ برسے گا۔ خداوند خدا کے حضور جو ہے زکریا میں یہ پیشن گوئی موجود ہے کہ 1000 سالہ بادشاہت کے اندر جو ہے وہ خداوند کی عیدیں منائی جائیں گی۔ حزقیل 48 باب بھی جب آپ پڑھتے ہیں تو وہاں بھی لکھا ہے کہ خداوند کا جو کیلنڈر ہے اس کے مطابق خداوند کی عیدیں منائی جائیں گی، اس کے مطابق خداوند کے تہوار منائے جائیں گے۔ اسی طرح جو ہے کہ وہی لوگ وہاں داخل ہوں گے جو خداوند کی تورا کو فالو کر رہے ہیں۔ عزیزو، آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے، آپ کے پاس وقت کی کمی ہے، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے آپ کو تیار کریں۔ ابھی بہت باتیں ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا، ابھی ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یسوع المسیح نے یہ کیوں فرمایا۔ جب ایک شاگرد نے پوچھا کہ میرا بھائی جب گناہ کرے تو مجھے کتنی بار معاف کروں، تو یسوع نے یہ کیوں کہا کہ 7 بار کے 70 بار، ٹھیک ہے جی، 7 کے 70 بار۔ یسوع نے یہ کیوں کہا 7 کے 70 دفعہ اس کو معاف کر؟ ایسا کیوں کہا مسیح نے؟ یہ بات کوئی نارمل نہیں ہے، یہ دراصل تورا کا ایک قانون تھا، یہ دراصل بائبل کی ٹائم لائن کے ساتھ منسلک قانون تھا، کیونکہ یہوہ پاک خدا نے خود ہی یہ عمل کیا تھا بنی اسرائیل کے ساتھ۔ تو یہ میں اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ کس طرح سے 70 ہفتے جو ہیں وہ اس بات کے ساتھ منسلک ہیں، اور 70 ہفتوں کا آخر کہاں پر ہوتا ہے
اور کہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے اور ہمارے پاس اب اس کا کیا جو ہے وہ سارا نقشہ نکل کر آئے گا اور ہم کس طرح سے اپنے آپ کو جو ہے وہ ریڈی کریں گے۔ جو آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ باروک ہاشم، شلوم۔